अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक दफ़ा फिर मैं अल्ताफ़ुर रहमान रूमी और मोहम्मद सुफियान रूमी हम दोनों आपके खिदमत में हाज़िर हो चुके हैं और हम आज स्टमरिंग हकलापन के हवाले से कुछ मज़ीद चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे। अगरचे हम ये बहुत सारी बातें अपने पहले की जो वीडियोज़ हैं उनके अंदर हम कह चुके हैं, लेकिन फिर भी कुछ सवालात ऐसे होते हैं जिनको दोबारा एड्रेस करना ज़रूरी होता है। बहुत सारे ग्रुप्स के अंदर हमारे मेंबर्स सवालात पूछते हैं तो हम उनको यकजा करके एक दफ़ा उसके ऊपर प्रोग्राम करने की कोशिश करते हैं। एक दोस्त ने उसमें सवाल ये किया है कि कल भी मैंने इसके ऊपर बात किया था। वो कहता है कि मैं जब किसी एक इजी माहौल में होता हूँ, अपने दोस्तों के साथ होता हूँ, अपने फैमिली के अंदर जब मैं बात करता हूँ तो मुझे कोई मसला नहीं होता। असल में सुदेश भाई, सूफ़ी भाई, हम स्टटरिंग के ऊपर बात कर रहे हैं ना, तो फिर सुदेश क्या ठीक है। तो आज हम फिर बात करते हैं बच्चों की जो ब्रॉटअप होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल बहुत सारे ऐसे फैमिलीज़ हैं, उस फैमिलीज़ में किसी का वालिद अगर हकलापन का शिकार रहा हो, जिसको हम ख्वार ज़बान में काची कहते हैं, तो फिर उसके बच्चे भी अमूमन ये भी देखा जा सकता है कि वो भी फिर उसी तरह वो बात करने का जो स्टाइल है, वो रुक रुक के बात करने का जो एक आदत है, ये उनके अंदर मुंतकिल हो जाती है। ये क्यों मुंतकिल हो जाती है, अब आज हम इस चीज़ के ऊपर हम बात करेंगे। ये हकलापन असल में जल्दी बात करने की एक बुरी आदत है। बात को स्पीड में, जुमलों को नामुकम्मल अंदाज में अदा करके शॉर्टकट तरीक़े से अपनी बात किसी को समझाने का जो अमल है, इसको हकलापन कहते हैं। तो उस वजह से बीच में कहीं आके इंसान सम टाइम बहुत बुरी तरह अटक जाता है, और वो इतना शदीद अटक जाता है कि वो फिर उस लफ्ज़ को अबूर नहीं कर सकता। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं अपने हकलापन के दौरान जिस वक़्त मैं इसका शिकार रहा हूँ, तो मेरे लिए ये काफ जो है, या कॉफ या क्यू या के, इन अल्फाज को अदा करना बहुत ही मुझे मुश्किलात का सामना करना पड़ता था, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता था। तो उसी एक लफ्ज़ को फ़िक्स करने के लिए, उसको एड्रेस करने के लिए, उसके साथ मानूस होने के लिए मैं घंटों शीशे के सामने खड़े होकर उसकी एक्सरसाइज किया करते थे। और आखिर में जाके मुझे एक चीज़ का पता चल गया कि जिस चीज़ ने मुझे रोक के रखा है बात करने से, वो है हौसला। यस, इट्स टोटली सेल्फ कॉन्फिडेंस। कभी भी अपने आप को किसी दूसरे इंसान से कमतर नहीं समझना, कभी भी नहीं। आप किसी से कमतर बिल्कुल भी नहीं हैं। अगर आप स्टटरर हैं, अगर आप हकलापन के शिकार हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी से कम है। कल वो अंकल जिस तरह ग्रुप में कह रहे थे कि ये हकलापन एक ऐसा अज़ाब है, अल्लाह की तरफ से एक अज़ाब है, इस तरह वो उसने लिखा था कि खुदा की तरफ से एक अज़ाब है जो मर्द तक घंटी की तरह इंसान के गले में पड़ी रहती है। और ये इस तरह नहीं है भाई। एक चीज़ फ़िक्स हो सकता है, एक चीज़ एड्रेस हो सकता है, एक मसले का हल है, जिसका एक ज़िंदा मिसाल मैं आपके सामने हूँ। और ये इस तरह लोगों के सामने आके खुली अंदाज में बात करके इंसान झूठ नहीं बोल सकता। और मेरे मोहल्ले में, मेरे गाँव में, मेरे फैमिली के अंदर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि मेरी उस ज़िंदगी को भी देखे हैं जहाँ हमेशा मेरे ऊपर तंज़ो मज़ा हुआ करता था। लोग मुझे हकला कहकर पुकारते थे और मुझे गुस्सा आता था, और मैं कभी फ़ाइट बैक भी करते थे, उनको रिटालिएट करने की मैं कोशिश करता था। तो मतलब मुझे बुरा लगता था। आज मैं इसके ऊपर फ़ख्र करता हूँ, क्योंकि इसने मुझे बहुत कुछ सीखने के लिए मजबूर किया। स्टटरिंग ही है जिसने मुझे बहुत कुछ सीखने पर मजबूर किया, और मैंने सीख लिया बहुत सारी चीज़ें। तो इसको अपने ज़िंदगी के लिए स्टिग्मा बिल्कुल नहीं समझना। अगर आप ये समझते हैं कि अब 10, 15, 20, 25 साल के स्टेज में आके आपको एहसास हो गया कि मुझे महफ़िल के अंदर जाके बात करनी है, मुझे मीटिंग्स के अंदर जाके प्रॉपर्ली बात करनी है किसी एक टॉपिक के ऊपर, अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट है, या अब अगर आप अपना ज़ाती काम चलाते हैं, अपना ज़ाती क्या तुम बात करना चाहते हो ना, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ ना। अपना ज़ाती क्या चलाना चाहते हैं? कारोबार। अगर आपका ज़ाती कारोबार है, तो इसके लिए भी आपने कहीं जाके किसी से बात करनी है, तो आप चाहते हैं कि मैं हकलापन का शिकार हूँ और मैं बातों में अटक जाता हूँ,
تو پھر یہ بات یاد رکھیے کہ یہ بات کرنا ایک سیکھنے کا عمل ہے، جو کہ آپ گزشتہ 10 15 20 25 30 سالوں سے یا 25 سالوں سے ایک عادت کے اندر آپ ڈل چکے ہیں، وہ آپ کی زندگی کا ایک انٹیگرل پارٹ بن چکا ہے۔ اب وہاں سے اپنے آپ کو باہر نکالنے کے لیے محنت تو کرنا پڑے گا نا یار، محنت تو کرنا پڑے گا نا، خواہ مخواہ محنت کے بغیر یہ بالکل نہیں ہو سکتا۔ جس طرح میں نے بتایا کہ دیکھو ایک کافی عرصے تک آپ ایک چیز کے ساتھ منسلک رہے ہیں، وہ آپ ان کے ساتھ مانوس ہو چکے ہیں، اور اس دوران بہت سارے الفاظ ایسے ہیں جن سے آپ بار بار جی چرانے کی کوشش کی ہے، ان الفاظ کو آپ نے نظر انداز کیا ہے۔ تو اپنے اکثر ویڈیوز کے اندر میں یہ بتاتا ہوں کہ according to a report which has been published in the website of British Stammering Association, that there will be 5 words, at least 5 words, maximum 5 words and minimum 1 word, which are creating problem for a stammerer, for a stutterer. First of all, you need to identify these words which are creating problem for you. وہ اکثر ایکسپلوسیو کائنڈ آف ورڈز ہوتے ہیں، جو ایکسپلوسیو الفاظ ہوتے ہیں، جیسا کہ ایم کے ٹی اس قسم کے جو الفاظ ہوتے ہیں، یہ ہکلاپن کا شکار جو آدمی ہوتا ہے یا جو سٹٹر ہوتا ہے اس کے لیے مسئلے بناتے ہیں۔ تو ان میں سے کسی ایک لفظ کو یا الفاظ کو پہلے تعین کریں، پھر ان کے ساتھ آپ نے ایک چیز کو دیکھنی ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے ابھی جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اس حوالے سے، وہ یہ ہے کہ ابھی آپ نے اس کے پیچھے جو راکٹ سائنس ہے بات کرنے کے پیچھے، یہ کہاں سے یہ پروسیس ہو جاتی ہے، اور انسانی جسم کے اندر وہ کون سے اعضاء ہیں جو بات کرنے کے عمل کے ساتھ منسلک ہیں، اس کے ساتھ ایفیلیٹ کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے بات آتی ہے فرنٹل لوب۔ انسان کی دماغ کا جو فرنٹل لوب ہے، یہاں پر اسپیچ پروسیس ہو جاتی ہے بیسیکلی، اور اس کے بعد یہ جو برین اسکل کے بعد یہ پیرانوزل سائنسز کا جتنا بھی ایریا ہے، اس میں اسمال بلڈ سیلز ہوتے ہیں جو کہ بات کرنے کے دوران بہت تیزی سے ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد زبان، اور پھر بریتھنگ، یہ سانس لینے کا جو عمل ہے، اس کا بھی بات کرنے کے ساتھ، اور بات کو فصیح و بلیغ بنانے کے لیے، اس کے اندر مزید فلوئنسی لانے کے لیے سانسوں کا استعمال ہوتا ہے۔ تو آپ نے یہ فارمولہ بھی سیکھنا ہے کہ کس لفظ کو میں اگر کتنی مقدار میں سانس اس کے لیے لے لوں تو میں اس کو کور کر سکتا ہوں، میں اس کو ادا کر سکتا ہوں، میں اس کو پروناؤنس کر سکتا ہوں۔ اس عمل کو اب آپ جب کوشش کریں گے پریسائزلی، تو پھر ایک وقت آئے گا کہ خود بخود آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ کاف، قائد اعظم، کراچی، کوہستان، کنگ، یہ کس طرح ادا ہوتا ہے۔ میں پہلے یہ ادا نہیں کر پاتا تھا، تو آپ نے بھی دیکھنا ہے۔ پھر فار ایگزامپل میرے لیے کاف کا جو لفظ ہے، یہ تو سنگل لفظ ہے، میرے لیے مسئلہ تو یہی لفظ بناتا تھا۔ تو اب باتوں کے دوران کہیں ایسی بھی بات ہوگی کہ وہاں پر کے کا استعمال ہی نہ ہو، وہاں کاف استعمال ہی نہیں ہوگا۔ تو اس کی واضح مثال یہ ہے کہ فار ایگزامپل کسی ایک بندے نے آپ کو بتایا ہے کہ یہاں یہ جو گلی ہے، گلی کے آخر میں لیفٹ سائڈ میں جو گھر ہے وہاں پر کتا ہے، باولا کتا، اور وہ لوگوں کے اوپر باولا کتا نا، جو لوگوں کے اوپر حملہ کرتا ہے نا، تو کسی نے آپ کو بتایا ہے کہ وہ کتا خطرناک ہے، اس سے بچ کے رہنا۔ تو اب وہ گلی، وہ گھر آپ سے بہت دور ہے، آپ جب اسٹریٹ کے اس طرف جانا شروع کریں گے تو آپ کے پاؤں لڑکھڑائیں گے، آپ ڈر جائیں گے، کیونکہ وہ کتا تو نکلے گا وہاں سے جس نے مجھے بتایا ہے نا۔ ٹھیک ہے، ابھی ہم بات کر رہے ہیں، پھر میں آپ کو سمجھاؤں گا۔ تو وہ آپ کے ذہن میں یہ بات ہے کہ کتا تو ادھر ہے، تو آپ کے پاؤں یہاں پر پھسل جائیں گے۔ تو مجھے اس وقت یہ لگتا تھا کہ ویسے بھی کاف کو میں ادا نہیں کر پا رہا ہوں، تو کہیں نہ کہیں جا کے یہ کاف میری باتوں کا حصہ بنے گا اور میں وہاں پر اٹک جاؤں گا، تو پہلے ہی سے میں کسی ایک دوسرے لفظ کے اندر میں اٹک جاتا تھا۔ حالانکہ وہ لفظ میرے لیے پرابلم نہیں ہوتا تھا، لیکن ڈر اور خوف اور فیئر کی وجہ سے میں وہاں پر اٹک جاتا تھا۔ تو اس لیے اپنے ان الفاظ کو پہلے آئیڈینٹیفائی کریں، پھر ان کے ساتھ الگ آپ محنت کریں، مگر ٹائم لگے گا۔ دیکھو دن رات میں یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، اس میں ٹائم ضرور لگے گا۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو کے ساتھ ہم اپنی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ تھینک یو سو مچ۔ ٹھیک ہے بھائی۔